मुफ्ती तारिक मसूद के बयानात के लिए मुफ्ती साहब के ऑफिशियल चैनल मुफ्ती तारिक मसूद स्पीचेस को सब्सक्राइब करें। वलक़द इस्तुहज़िया बिरुसुलिम मिन क़ब्लिका फ़अम्लयतु लिल्लज़ीना कफ़रू। ए नबी, ये लोग आपका मजाक उड़ाते हैं और ऐसे ऐसे मुतालबे करते हैं कि आप ये बताएं कि कुरान से मुर्दे बात करना शुरू कर दें, ये कर दें, वो कर दें। तो आप परेशान मत हो, आपसे पहले भी पैगंबरों का मजाक उड़ाया गया था। मैंने काफिरों को मोहलत दी, कभी ऐसा नहीं हुआ कि उन्होंने मजाक उड़ाया और काफिरों पर फौरन अजाब आ गया। तो मैंने मोहलत दी हमेशा से। सुम्मा अख़ज़्तुहुम, लेकिन फिर मैंने उन मजाक उड़ाने वालों को पकड़ा है, छोड़ा नहीं किसी को। फ़कैफ़ कान इक़ाब, तो उठाओ माजी और पूछो अपने बाप दादाओं से और उन खंडरात को देखो कि मेरा अजाब हुआ कैसा उनके साथ। अफ़मन हुवा क़ाइमुन अला कुल्ली नफ्सिन बिमा कसबत। कुरान का असल मज़मून चूँकि तौहीद है, फिर अल्लाह उसी मज़मून की तरफ आते हैं कि बताओ जिन बुतों की तुम इबादत करते हो, क्या इनकी इंसान पर निगरानी है? क्या ये इंसान के अमाल को देख रहे हैं? माबूद होने के लिए तो एक बड़ी शर्त ही है कि उसको आपके अमाल का तो पता हो, उसका इल्म तो कामिल हो। तो अल्लाह फरमाते हैं एक ज़ात तो वो है जो अल्लाह की है, हुवा क़ाइमुन अला कुल्ली नफ्सिन बिमा कसबत। वो तो हर नफ्स पे निगरान है, उसके अमल को देख रहा है। और एक तुम्हारे माबूद हैं जो बंद कमरे में हो तो बंद कमरे में ही हैं, जहां बिठा के चले जाओ क़यामत तक वहीं रहेंगे, उनको तुम्हारे अमाल की खबर नहीं है, तो तुम उनको खुश कैसे करोगे? माबूद जिसको खुश किया जाता है इबादत करके, उसको पता तो होगा आप क्या कर रहे हैं। अच्छा अमल करेंगे वो सवाब देगा आपको, बुरा अमल करेंगे वो सजा देगा, लेकिन उसको इल्म तो हो। तो ये इल्म तो अल्लाह के पास है। इसके बावजूद कुरान कहता है वजअलू लिल्लाहि शुरका, वो खुदा जो हर नफ्स पर की निगरानी कर रहा है, उस खुदा के साथ इन्होंने शरीक ठहरा लिए हैं। कुल सम्मूहुम, ए नबी इनसे कह दीजिए जरा उनके नाम तो बताओ हमें, वो कौन है। असल में उन्होंने तो नाम रखे हुए थे, लात, उज्जा, मनात, लेकिन यहां नाम का मतलब यह है कि उनकी सिफात बताओ। जैसे हम कहते हैं ना कि यार एक शख्स ने दावा किया कि मैं ये पहाड़ को यहां से वहां हिला के दिखाऊंगा, आपको पता है ये झूठा दावा कर रहा है, तो आप कहते हैं यार मुझे उसको बंदे का नाम तो बताओ, वो कौन है भाई, हमारे सामने तो लेकर आओ वो। तो ये मुहावरे के तौर पे कहा जाता है जरा उस बंदे का हमें भी तो नाम बताओ। तो मतलब ये नहीं होता कि उनका नाम आप बताना शुरू कर दें, मतलब ये कि ऐसा कोई भी नहीं कर सकता। तो अल्लाह भी फरमाते हैं कि तुमने जिनको अल्लाह के साथ शरीक ठहरा लिया, जरा हमें उनके नाम तो बताओ, हम भी तो सुने कौन इतना पावरफुल है जो अल्लाह जैसा हो सकता है। और अगर नाम नहीं बता सकते उसका, तो फिर अम तुनब्बिऊनहु बिमा ला यअलमु फिल अर्द, क्या तुम अल्लाह को ऐसी बात बता रहे हो कि जिसका अल्लाह को भी इल्म नहीं है? क्या मतलब, तुम जब ये दावा करते हो ना कि ये भी माबूद हैं, इनके पास भी इख्तियारात हैं, तो ऐसी चीज का दावा कर रहे हो जिसका अल्लाह को भी इल्म नहीं है। और अल्लाह को इल्म क्यों नहीं है? इसलिए कि ये इल्म दुनिया में है ही नहीं। यानी अल्लाह के इल्म में जो बात है वो तो ये है कि ये इबादत के काबिल नहीं है, और तुम अल्लाह को ऐसी बात बता रहे हो जो अल्लाह के इल्म में नहीं है, क्योंकि अल्लाह का इल्म तो सही होगा ना, गलत बात का थोड़ी अल्लाह इल्म रखेगा। अम बिज़ाहिर मिनल क़ौल, या तुम हवाई बातें करते हो, सिर्फ ऊपर ऊपर से कहते हो कि ये शरीक हैं जिनकी हमने इबादत करनी है। तो दोनों बातें गलत हैं, बगैर दलील के बात करना भी गलत, और अल्लाह के सामने ऐसी चीज का दावा करना है जिसका अल्लाह कोई पता ना हो, तो तुम अल्लाह से भी आगे निकल रहे हो, तो ये भी गलत। फिर सही क्या है? अल्लाह ने आगे सही बात बताई, बल ज़ुय्यिना लिल्लज़ीना कफ़रू, बल्कि बात असल में यह है कि काफिरों के लिए मुज़य्यन कर दिया गया है मकरुहुम, इनका मकरो फरेब, अपने बाप दादा की अंधी तकलीद, इसमें ये शिरक करते हैं। शिरक छोड़ेंगे तो खानदान बाइकॉट करेगा, तो अपने दुनियावी मफाद की वजह से इनकी इस बुराई को शैतान ने इनके सामने मुज़य्यन कर दिया है, एक गंदे अमल को अच्छा बना के पेश किया है, जिसका नतीजा क्या निकला? वसुद्दू अनिस सबील, और सीधे रास्ते से इनको रोक दिया गया है। वमन युद्लिलिल्लाहु फमा लहु मिन हाद, वाकई जिसको अल्लाह गुमराह कर दे उसको कोई हिदायत नहीं दे सकता। तो चूंकि ये हठ धर्म है, इसलिए अल्लाह ने इनके दिलों पर मोहर लगा दी। अंजाम क्या होगा? लहुम अज़ाबुन फिल हयाति दुनिया, दुनिया में भी इनको अजाब मिलेगा। वो अजाब क्या है कि हदीसों से ये बात साबित है कि मुस्लिम पर जब कोई मुसीबत आती है तो चूंकि वो सब्र करता है, वो मुसीबत रहमत बन जाती है। गैर मुस्लिम पर जब कोई मुसीबत आती है तो इस मुसीबत के बदले में उसको सवाब नहीं मिलता। तो जो भी गैर मुस्लिम पर मुसीबत आएगी वो एक किस्म का अल्लाह का अजाब ही होगा, इल्ला ये कि उस मुसीबत की वजह से उसको तौबा की तौफीक मिल जाए। तो अल्लाह फरमाते हैं दुनिया में भी मुसीबतें हैं, वला अज़ाबुल आखिरती अशक, और आखिरत का अजाब तो दुनिया से बहुत ज्यादा सख्त है।
وما لهم من اللہ من واق، اور اللہ سے ان کو کوئی بچانے والا نہیں ہوگا۔ یہ تو نافرمانوں کا عذاب۔ قرآن کی عادت ہے جہاں نافرمانوں کی سزا کا اللہ تذکرہ کرتے ہیں وہیں نیک لوگوں کے لیے بشارتیں بھی شروع ہو جاتی ہیں۔ نیک لوگوں کا کیا ہوگا؟ مثل الجنت التی وعد المتقون، اس جنت کی مثال جس کا متقیوں سے وعدہ کیا گیا ہے، تجری من تحتها الانہار، اس کی مثال ایسے جیسے کسی باغ کے نیچے نہریں بہتی ہوں، اس کے نیچے نہریں بہتی ہوں گی، اکلھا دائم، اس کا پھل ہمیشہ رہے گا، وظلھا، اور جنت کے سائے بھی ہمیشہ رہیں گے۔ دیکھیں جنت میں دھوپ نہیں ہوگی، جب دھوپ نہیں ہوگی تو سایہ بھی نہیں ہوگا، تو یہ مجازن سایہ کہا گیا ہے جنت کی ٹھنڈک کو، کہ وہاں جو ایک ٹھنڈک ہوگی، معتدل موسم ہوگا، وہ ہمیشہ ہوگا، جیسے کہ سائے میں انسان کو راحت ملتی ہے۔ تلک عقبی الذین اتقوا، یہ انجام ہوگا ان لوگوں کا جنہوں نے تقوی اختیار کیا، وعقبی الکافرین النار، اور کافروں کا انجام آگ ہے۔ والذین آتیناہم الکتاب یفرحون بما انزل الیک، اللہ نے توحید پر ایک عقلی دلیل دی نا پہلے، کہ اللہ تو ہر چیز پر نگہبان ہے، تمہارے معبود کیا کر رہے ہیں۔ آگے اللہ ایک نقلی دلیل بھی دے رہے ہیں۔ نقل کا مطلب، نقلی سے یہ اردو والا نقلی نہیں ہے، نقل کا مطلب پچھلی آسمانی کتابوں سے، کہ اللہ فرماتے ہیں یہود و نصارہ جن کو ہم نے تورات اور انجیل دی، ان میں کتنے لوگ ایمان لے کر آ رہے ہیں، وہ تورات اور انجیل میں خوشخبریاں دیکھتے ہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی، تو ان سے جا کے حالات پوچھو۔ والذین آتیناہم الکتاب، وہ لوگ جن کو ہم نے کتاب دی، یفرحون بما انزل الیک، وہ تو آپ پر کتاب نازل ہونے سے خوش ہیں، لیکن انہی میں کچھ ایسے لوگ بھی ہیں من ینکر بعضہ، جو اس قرآن کے بعض حصے کا انکار کر دیتے ہیں۔ بعض سے کیا مراد ہے؟ قرآن کی کچھ آیتیں ایسی ہیں جو تورات اور انجیل کے احکامات کے تورات اور انجیل میں الگ حکم ہے، قرآن میں الگ حکم ہے۔ تو اہل کتاب میں ایک گروپ وہ تھا جو کہتا تھا کہ یہ قرآن درست ہے، لیکن کچھ احکامات اس کے صحیح نہیں ہیں، کیونکہ تورات اور انجیل کے خلاف جا رہے ہیں وہ احکام۔ حالانکہ اصولی طور پر مسئلہ یہ تھا کہ اللہ تعالیٰ نے کچھ احکام یہودیوں کو تورات میں دیے، پھر زمانے کے بدلنے سے انجیل میں ان کو تبدیل کر دیا، پھر قرآن میں بھی ان کو تبدیل کر دیا۔ وہ فروعی احکام تھے، عقیدے تورات، انجیل اور قرآن کے سیم ہیں، جیسے کہ آگے آ رہا ہے۔ تو اہل کتاب پر رد کیا جا رہا ہے کہ وہ اہل کتاب جو اس کے بعض حصے کا انکار کرتے ہیں فروعی مسائل کی وجہ سے، وہ غلطی پر ہیں۔ کیوں؟ آگے قرآن کہتا ہے قل انما امرت، اے نبی آپ ان سے کہہ دیجئے مجھے یہ حکم دیا گیا ان اعبد اللہ، کہ میں اللہ کی عبادت کروں، ولا اشرک بہ، اور اس کے ساتھ شریک نہ کروں۔ اس مضمون میں تو تورات اور انجیل اور قرآن سیم ہے، باقی فروعی مسائل میں تو زمانے کے لحاظ سے تبدیلی ہو سکتی ہے، وہ تو پھر انجیل والوں کو چاہیے تورات کا بھی انکار کریں۔ تو یعنی قرآن نے ان اہل کتاب کا تذکرہ کیا جو قرآن پر ایمان لاتے ہیں۔ ظاہر ہے وہ اہل کتاب جو ایمان نہیں لائے ان کا تو تذکرہ نہیں ہو رہا، ان کا تذکرہ کیا جن کو جو ایمان لے کر آتے ہیں۔ پھر ان میں دو جماعتوں کا اللہ نے ذکر کیا، کچھ تو ہے جو پورے مسلمان ہو گئے، کچھ کہتے ہیں بھائی یہ پوری کتاب کو ہم نہیں مانتے، لیکن قرآن کے بعض حصے کا انکار پوری کتاب ہی کا انکار ہے اللہ کی نظر میں۔ تو ان کا جواب دیا جا رہا ہے کہ اے نبی آپ ان سے کہہ دیجئے کہ مجھے یہ حکم دیا گیا ہے کہ میں اللہ کی عبادت کروں اور اس کے ساتھ کسی کو شریک نہ کروں۔ تو یہ مضمون تو تورات اور انجیل اور قرآن کا سیم ہے، تو تم کیسے قرآن کے بعض حصے کا انکار کر رہے ہو؟ فروعی مسائل کا انکار کرتے ہو، وہ تو پھر ہر زمانے کے لحاظ سے تبدیل ہوتے ہیں۔ الیہ ادعو، میں اسی اللہ ہی کی طرف لوگوں کو بلاتا ہوں اور اسی کی طرف مجھے لوٹ کر جانا ہے۔ تو اس سے یہ بھی پتہ چلا کہ توحید کے ساتھ تورات اور انجیل اور قرآن کا اتفاق اس پر بھی ہے کہ میدان حشر قائم ہوگا، ہم سب نے اللہ کی طرف لوٹ کر جانا ہے۔ وَكَذَلِكَ أَنزَلْنَاهُ حُكْمًا عَرَبِيًّا، اس طرح ہم نے اس عربی حکم کو نازل کیا، آرڈرز کو نازل کیا عربی میں، جیسے ہم نے تورات اور انجیل کو نازل کیا نا، تو ہم نے قرآن بھی اسی طرح ہم نے نازل کیا ہے۔ وَلَئِنِ اتَّبَعْتَ أَهْوَاءَهُمْ، اور اے نبی اگر آپ نے ان کی خواہشات کو فالو کیا، وہ خواہشات کیا تھیں؟ بعض اہل کتاب کہتے تھے آپ قرآن میں کچھ تبدیلی کر لیں جو بالکل انجیل اور تورات کے مطابق بنا دیں تو پھر ہم اس پر بھی ایمان لے آئیں گے۔ تو قرآن کہہ رہا نا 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 نا، اے نبی اگر آپ نے ان کی خواہشات کی اتباع کی، بعد ما جاءک من العلم، بعد اس کے کہ آپ کے پاس علم آ چکا ہے، ما لک من اللہ من ولی ولا واق، تو اے نبی آپ کے لیے نہ کوئی اللہ کی طرف سے دوست ہوگا جو آپ کی مدد کرے، اور نہ کوئی واقی سے ہے یہ نا بچانے والا۔